बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में खुश आमदीद। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरी शादी सुहेल से हुई तो लगने लगा कि मैं दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की हूँ, क्योंकि वो मुझे बहुत ही अच्छा और हमदर्द शौहर था। शादी के एक हफ्ते में ही इसने मुझे बहुत ज़्यादा मुतासर कर दिया था। ये बात मैं वसूख से कह सकती थी कि सुहेल के संग मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरने वाली है। सुहेल को आपस से 2 हफ्तों की ही छुट्टियां मिली थीं। एक हफ्ता शादी की तकरीबात में गुजर गया और दूसरा हफ्ता तो पता ही नहीं लगा और गुजर गया। कल से सुहेल ने ऑफिस भी जाना था, इसलिए उन्होंने बोला, इकरा चलो मैं आपको मार्केट ले चलता हूँ, जिस चीज़ की ज़रूरत हुई ले लेना। और मैं भी खुशी खुशी तैयार हो गई, क्योंकि मुझे कुछ चीज़ों की अशद ज़रूरत थी। मैंने और सुहेल ने सारी चीज़ें ले लीं और सुहेल ने कहा कि हम किसी रेस्टोरेंट में खाना खाकर चलते हैं। हमने खाना खाया और वापसी पर काफ़ी लेट हो चुके थे। हम अपनी गाड़ी तक जाने लगे तो एक काफ़ी तेज़ रफ्तार से हमारे पास से एक वैन गुजरी, तो मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया। मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गई थी और जल्दी गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बैठ गई। सुहेल भी मेरे पास आकर बैठ गए थे और बोले, क्या बात है इकरा, तुम वैन को देख के घबरा क्यों गई थी? मेरी चोरी पकड़ी गई थी और मैं मुस्कुराने की कोशिश करने लगी। नहीं नहीं सुहेल, ऐसी तो कोई बात नहीं है। लेकिन सुहेल को मेरा जवाब मुतमिन नहीं कर सका, इसलिए मैंने कह दिया कि तेज़ रफ्तार चीज़ें देखकर मैं डर जाती हूँ और तेज़ रफ्तार से मुझे बहुत खौफ आता है। सुहेल मेरी बात सुनकर पुरसकून हो चुके थे, क्योंकि जो सच था वो शायद मैं किसी को भी नहीं बता सकती थी। वो मेरी ज़िंदगी का बहुत भयानक राज था। रात को हम लोग घर पहुँचे तो मेरी सास और नंद ने अदालत लगाई हुई थी। मेरी सास बोली, सुहेल, मैं इसी दिन से डरती थी कि शादी के बाद तुम हमारे हाथों से निकल जाओगे। अपनी कंवारी और यतीम बहन को भी फरामोश कर दोगे क्या? क्या हो जाता अगर अपनी इस यतीम बहन को भी साथ ले जाते तो? मुझे अपनी सास की बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। भला मियाँ बीवी के दरमियान तीसरे का क्या काम? सुहेल बोला, अम्मी मैं तो ले जाता, लेकिन इकरा ने मना कर दिया था कि इसको साथ ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं हक्का बक्का होकर सुहेल की शक्ल देखती रह गई। मेरी सास बोली, हाँ हाँ, बहुएं तो होती ही ऐसी हैं, लेकिन तुम्हें तो अपनी बहन का ख्याल रखना चाहिए था ना। सुहेल जल्दी से बोला, जी जी अम्मी, मैं आइंदा ख्याल रखूँगा। सास और नंद के चेहरे पर मेरे लिए बेजारी ही बेजारी थी, इसलिए मैं वहाँ मज़ीद रुक नहीं सकी और अपने कमरे में आ गई। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं तो ये तवक्का ही नहीं कर सकती थी कि सुहेल खुद को बचाने के लिए मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा सकते हैं। थोड़ी देर बाद सुहेल कमरे में आकर पूछने लगे कि आप रो क्यों रही हो? तो मैं बोली, सुहेल, मैं आपसे इस किस्म की हरकत की उम्मीद नहीं कर सकती थी। आपने किस तरह झूठ बोलकर मुझे आंटी की नज़रों में गिरा दिया। मेरी बात सुनकर सुहेल हंसने लग गए और बोले, अरे पगली, इस बात पर क्यों रो रही हो? दरअसल मेरी बहन और माँ का वाहिद सहारा हूँ मैं। वो किसी के साथ शिरकतदारी के तौर पर कबूल नहीं कर सकते। अगर मैं ये कह देता कि मैं खुद इकरा को लेकर गया था तो घर में तूफान खड़ा हो जाता। मैंने घर में अमन कायम रखने के लिए तुम्हारा नाम लिया है। तुम ज़रा ज़रा सी बात पर क्यों उदास होती हो? मुझे सुहेल की बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। जो भी था, इसको मर्द बनकर हालात का मुकाबला करना चाहिए था। ये क्या बात हुई कि सुहेल ने मुझ पर ही इल्ज़ाम धर दिया? खैर, सुहेल ने मुझसे माफ़ी मांगी तो मैंने इसकी दूसरी अच्छाइयाँ याद करके माफ़ कर दिया। अब मैं इतनी भी कमज़ोर नहीं थी कि एक ही बात को लेकर रोती पीटती रहती। मैंने नोट किया कि इस दिन के बाद सास और नंद मुझसे खिंची खिंची सी रहने लगी थी। मैं ही उनको मनाने के लिए इनके आगे पीछे घूम फिर रही थी। फिर मैंने वॉशिंग मशीन लगाकर सारे घर के कपड़े धोकर छत पर डालने गई तो मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे कोई मुझ पर नज़र रखे हुए है। मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। इधर उधर देखा तो मुझे कोई नज़र नहीं आया। अगर ये सब मेरे साथ पहली दफ़ा हुआ होता तो यकीनन इस बात को नज़रअंदाज कर देती, लेकिन मेरे साथ ये 4-5 बार पहले भी हो चुका था। मुझे लगा था शायद हमारे घर पर कोई नज़र रखा हुआ है। ये बात काफ़ी परेशान कुन थी, इसलिए मैं इस बात का तज़किरा अपनी सास के साथ किया। मैं बोली कि आंटी, मुझे कुछ दिनों से महसूस हो रहा है कि हमारे घर में ताक झांक कर रहा है कोई। मेरी बात सुनकर मेरी सास हंसकर बोली, भला का वहम मत पालो, ऐसा कुछ नहीं है। इसलिए मुझे लगा कि शायद वाकई मेरा वहम हो, इसलिए मैं सब भूलकर खाना बनाने लगी थी।
میں سہیل کے لیے اس کی پسندیدہ بریانی بنائی تھی اور اس کا بے صبری سے انتظار کرنے لگی کہ وہ کب گھر آئیں گے اور میں ان کو بریانی پیش کروں۔ شام کو 6 بجے کے قریب وہ گھر آئے تو معمول کے مطابق پہلے وہ اپنی امی کو سلام کرنے چلے گئے۔ میں ان کا انتظار کرنے لگی، تبھی وہ غصے سے اٹھ کر آئے اور بولے، تم نے میری والدہ کو کیا کہا ہے؟ میں ہکا بکا کھڑی ان کا چہرہ دیکھنے لگی تو میں بولی، میں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا۔ تب ہی میری ساس کمرے سے نکل کے صحن میں آ گئی اور وہ بولی، جھوٹ کیوں بول رہی ہو؟ سچ سچ بتاؤ نا، تم نے میری 7 پردوں میں پلی بیٹی پر الزام لگا دیا۔ میں نہ سمجھی میں ان کو دیکھنے لگی کیونکہ میں نے تو جویریہ پر کوئی الزام نہیں لگایا تھا۔ وہ بولی، کیا تم نے نہیں کہا تھا کہ میری بیٹی کے لیے کوئی غیر مرد گھر میں تانگ جھانک کر رہا ہے؟ میں تب سمجھی کہ انہوں نے کہاں کی بات کہاں جوڑ دی۔ میں بولی، امی میری بات کا وہ مطلب نہیں تھا، میرے منہ سے ابھی یہ بات نکلی ہی تھی کہ سہیل نے میرے منہ پر تھپڑ دے مارا اور بولے، تم نے ایسے الفاظ ادا ہی کیوں کیے کہ بعد میں صفائیاں دینی پڑیں۔ میں منہ پر ہاتھ رکھ کر بے یقینی سی اپنے شوہر کی جانب دیکھ رہی تھی، کس طرح گھر والوں کے سامنے مجھے مارا ہے۔ میں بھاگتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ یوں ہی دن سے رات ہو گئی روتے روتے۔ رات کو 11 بجے کے بعد سہیل کمرے میں آئے اور میرے پاس بیٹھ گئے اور وہ میرے چہرے سے آنسو صاف کرنے لگے تھے اور دونوں ہاتھ جوڑ کر مجھ سے معافی مانگنے لگے اور مجھ سے کہنے لگے کہ مجھے پتہ ہے تم بہت اچھی اور سلجھی ہوئی لڑکی ہو، تم کبھی بھی کسی پر بےہودہ بات نہیں کر سکتے۔ مگر میں مجبور تھا، اب امی کے منہ پر تو یہ نہیں کہہ سکتا تھا نا کہ آپ جھوٹ کہہ رہی ہیں اور میری بیوی سچ کہہ رہی ہے۔ اگر میں ایسا کرتا تو کتنی دل آزاری ہوتی ان کی۔ انہوں نے کہا تھا تم اپنی بیوی کو تھپڑ مارنا تاکہ پھر اس میں اتنی ہمت نہ ہو کہ وہ دوبارہ ایسی بات کرے۔ میں نہ سمجھی میں ان کو دیکھنے لگی کیونکہ میں نے تو جویریہ پر کوئی الزام نہیں لگایا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ تم اپنی بیوی کو تھپڑ مارنا تاکہ وہ پھر ایسی حرکت کرنے کی ہمت نہ کرے، ورنہ میں تو تم کو کبھی ہاتھ اٹھانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ میں چپ چاپ اپنے شوہر کی شکل دیکھ رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی، کیا میرا شوہر مرد کہنے کے قابل ہے؟ کیا ایسے مرد کو شادی کا حق ہونا چاہیے جو اپنا فیصلہ بھی خود امی کے بغیر نہیں کر سکتا؟ میں چپ چاپ لیٹ گئی تھی۔ سہیل سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اگلے دن میں تب تک سوئی رہی جب تک اپنے آفس نہیں چلا گیا۔ میں سارا دن کمرے میں بند رہی۔ میرا دل نہیں کر رہا تھا کہ میں اپنی ساس اور نند کی شکل دیکھوں۔ آج سہیل 4 بجے گھر آ گئے تھے اور وہ سیدھا اپنے کمرے میں آ گئے اور ان کے ساتھ ایک خاتون بھی تھی اور بولے، اقرا، میں یہ ہیلپر لے آیا ہوں۔ مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا کہ آپ پورے گھر والوں کے کپڑے دھوئیں۔ میں تمہیں کاموں کے لیے تو نہیں بیاہ کر لایا تھا نا۔ اور بولے، عزیزہ باجی، آپ اقرا کے کہنے پر ہی سارے کام کرنا اور اقرا ہی آپ کو تنخواہ بھی دیا کرے گی۔ یہ سب دیکھ کر ایک دم میرا دل پگھل گیا کہ میرا شوہر مجھے کتنی عزت دے رہا ہے۔ اب میں ساری بات سمجھ گئی تھی کہ میرا شوہر بذات خود برا انسان نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی والدہ اور بہن کے ہاتھوں کٹ پتلی بن جاتا ہے۔ میں سوچنے لگ گئی کہ جب میری نند کی شادی ہو جائے گی تو گھر میں سکون ہو جائے گا، تب میں اور میری ساس ہی تو رہ جائیں گی، تب پھر بھی ان کے ساتھ گزارا کر لوں گی۔ جب سہیل میرے کمرے سے باہر نکلے تو جویریہ زاروں قطار رونے لگ گئی اور اس کو ایسے روتا دیکھ کر میں گھبرا گئی کہ نہ جانے اب مجھ پر کون سا الزام لگانے والی ہے۔ تب ہی جویریہ نے میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر بولی، بھابھی مجھے معاف کر دیں، کل کو جو ہوا آپ اپنے بھائی یوسف سے مت کرنا۔ میں تو جویریہ کی بات سن کر حیران رہ گئی۔ بھلا یہ کیا بات ہوئی؟ اسے یوسف کا کیا ڈر ہے؟ خیر وہ میری بات سنے بغیر اٹھ کر چلی گئی۔ یوسف اگلے ہی دن ہمارے گھر آ گیا تھا۔ وہ بہت زیادہ خوش تھا۔ وہ جویریہ کے تو زمین پر پاؤں ہی نہیں لگ رہے تھے۔ وہ بھاگ بھاگ کر کچن میں مزے مزے کی ڈشز بنا رہی تھی، ورنہ تو وہ کبھی کچن کی طرف آتی ہی نہیں تھی۔ تو میں سب کچھ سمجھ گئی تھی، دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ اگلے دن کال آئی یوسف کی اور بولا کہ باجی آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ آپ بتائیں کہ آپ کی نند جویریہ کیسی ہے؟ میں سب سمجھ گئی تھی کہ یوسف یہ سوال کیوں کر رہا ہے، تو میں بولی، یوسف، میں تم سے کچھ نہیں چھپاؤں گی کیونکہ تم میرے اکلوتے بھائی ہو اور میں نہیں چاہتی تھی کہ جذبات میں اگر تم کوئی غلط فیصلہ کر لو۔ دراصل میری نند اور ساس ایک نمبر کی فسادی عورتیں ہیں۔ میں جس دن سے جہاں آئی ہوں بہانے بہانے سے میرے اور سہیل کے درمیان پھوٹ ڈلوانے کی کوششیں کرتی ہیں۔ یوسف میری بات سن کر ہنس دیا اور بولا،
बाजी मैं जानता हूँ सब औरतें अपनी नंदों से नफरत ही करती हैं, इसमें इसका भी कोई कसूर नहीं है। ये कह के फ़ोन बंद कर दिया। अब मुझे समझ आई कि जवेरिया सारा सारा दिन कान के साथ फ़ोन क्यों नहीं उतारती। मुझे पता था कि लड़के और लड़की की दोस्त कुछ अच्छा समर नहीं लाती, इसलिए मैंने जवेरिया को समझाने की कोशिश की और बोली, जवेरिया देखो तुम मेरी छोटी बहन की तरह हो, इसलिए तुम्हें कभी कोई गलत मशवरा नहीं दूंगी। तो मेहरबानी करके तुम फ़ोन पर जिस भी लड़के के साथ दोस्ती में हो, फ़ोन पर बातें करती हो, तो इससे राब्ता ख़त्म कर दो, क्योंकि ऐसी दोस्तियाँ हमेशा औरत को रुसवा और बदनामी लाती हैं। मेरी बात सुनकर उसने फूट-फूट कर रोना शुरू कर दिया था। मैं इस सारी सूरत हाल को देख के घबरा गई थी, क्योंकि इस वक्त मेरी सास और मेरा शौहर भी घर पर मौजूद थे। वो दोनों भागते-भागते मेरे कमरे में आए, तो जवेरिया रोते-रोते बोली कि अम्मी भाभी ने मुझ पर इल्ज़ाम लगाया है कि मेरी बहुत से लड़कों से दोस्तियाँ हैं। ये देखकर मैं बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गई थी और अब भी मेरा शौहर सास के कहने पर लाज़मी मुझ पर तशद्दुद करता, इसलिए बचने के लिए वहाँ से भागकर अपने कमरे में आ गई। अंदर से मैंने कुंडी लगा दी और मेरी सास दरवाज़ा पीटने लगी, लेकिन मैंने दरवाज़ा नहीं खोला। रात को जब सुहेल मेरे कमरे में आया तो मुस्कुरा रहा था और बोला, आज तुमने बहुत समझदारी का काम किया है और आगे भी अगर आइंदा ऐसे हालात हों तो आपने यही काम करना है। फिर हम दोनों मुस्कुराने लगे, लेकिन एक बात मेरे दिल में हो गई थी कि मेरी नंद बिल्कुल मेरी सास की तरह है। जिस तरह मेरी सास बात को बदल देती थी, बिल्कुल इसी तरह मेरी नंद भी बात को थोड़ा मोड़ कर बात का मतलब तब्दील करने में माहिर थी। इसलिए मैंने अम्मी को कॉल करके सारी बात बता दी। अम्मी मेरी बात सुनकर रोने लगी। वो बोली, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। यूसुफ तुम्हारी नंद के पीछे पागल हो रहा है। इसने खाना पीना छोड़ दिया है कि मेरी जवेरिया के साथ मंगनी ना करवाई तो मैं भूखा मर जाऊंगा, मगर कुछ खाऊंगा नहीं। इसलिए मेरी माँ मजबूर होकर रिश्ता ले आई। मेरी सास तो फूले नहीं समा रही थी, क्योंकि मेरा भाई लाखों में एक था। उन्होंने रिश्ता कबूल कर लिया और मंगनी भी तय पा गई। मैं अम्मी के गले लग के बहुत रोई, क्योंकि आज से मेरा और अम्मी का बर्बादी का वक्त शुरू हो गया था। मंगनी के कुछ अरसे बाद यूसुफ मुझसे कट सा गया था। वो अक्सर हमारे घर आता, सास के कमरे में रहता और जाते हुए कभी कभार मुझसे मेरा हाल चाल दरियाफ्त कर लेता, लेकिन कभी कभी तो इसकी भी ज़रूरत महसूस ना करता। कुछ अरसे बाद अम्मी ने मुझे कॉल करके बताया कि यूसुफ पूरा पूरा दिन जवेरिया के साथ फ़ोन पर लड़ता रहता है। तो मुझे समझ में आया कि सुहेल ने मुझसे मुंह क्यों बनाया हुआ है। वो सीधे मुंह मुझसे बात ही नहीं करते। इन दोनों की लड़ाई यहाँ तक जा पहुँची कि यूसुफ ने मंगनी तोड़ दी। सारा सामान भी इसने वापस कर दिया था। अब मेरी सास और शौहर ने मुझे कटहरे में खड़ा कर दिया कि यूसुफ को समझाओ वो इतनी बड़ी हमाकत मत करे। तो मैं बोली कि यूसुफ अपनी मर्जी करता है। इसने ना मुझसे पूछकर की थी मंगनी और ना वो मेरे कहने पर मानेगा। मैं इस मामले में कुछ नहीं कर सकती। मेरी सास ने सुहेल की आंखों की तरफ इशारा किया तो मेरा शौहर बोला, इकरा अगर मेरी बहन का घर नहीं बसा तो ये कैसे हो सकता है कि यूसुफ की बहन का घर बसा रहे। इसलिए मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। मैं सख्ते में आ गई थी, क्योंकि सुहेल ने खड़े खड़े मुझे 3 तलाकें दे दी थी। मैं निढाल सी रोते रोते अपने कमरे में चली आई और साथ अपना सामान पैक करने लगी। तब वहाँ सुहेल आ गया। मैं सामान पैक कर चुकी थी और निकलने ही वाली थी। सुहेल मुझे देखकर बोला, इकरा तुम कहाँ जा रही हो। मैं बोली, मुझे पता नहीं मैं कहाँ जा रही हूँ, लेकिन मैं अब यहाँ नहीं रुक सकती, क्योंकि आपने मुझे तलाक दे दी है। मेरी बात सुनकर सुहेल बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। वो दीवार के साथ अपना मुंह मारना शुरू हो गया और चीख चीख कर कह रहा था, नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता, मैं तुम्हारे बगैर मर जाऊंगा। सुहेल ने खुद को मेरे कदमों में गिरा दिया था। वो बोला, इकरा तुम खुदा के लिए मेरे घर से मत जाओ, मैं कोई ना कोई हल निकाल लूँगा। सुहेल की हालत इतनी ख़राब हो चुकी थी कि उसको देखकर मुझे मजबूरन रुकना पड़ा। सुहेल ने मुझे अपने घर में ही रोक लिया और बोला, मैं तब तक घर वापस नहीं आऊँगा जब तक तुम्हारी इद्दत पूरी नहीं हो जाती। सुहेल चला गया। पीछे से मेरी सास और नंद ने मेरी जान महाल करके रख दी थी। मेरी इद्दत पूरी होने के बाद सुहेल घर वापस आ गया और बोला, इकरा तुम्हें दोबारा अपना बनाने के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी। मैंने एक शख्स का इंतज़ाम कर लिया है, तुम इसके साथ निकाह कर लो, हलाला करके मैं फिर तुमसे निकाह कर सकूँगा। मैं अजीब शशोपंज में पड़ गई थी कि ज़िंदगी मुझे कैसे कैसे इम्तहानात से गुजर रही है।
کہ زندگی مجھ سے کیسے کیسے امتحانات سے گزار رہی ہے۔ اگر میرا شوہر مضبوط اعصاب کا مالک ہوتا تو مجھے آج یہ دن دیکھنے نہ پڑتے اور کبھی مجھ پر مصیبتیں نہ ٹوٹتی، کیونکہ میرے شوہر بذات خود تو اچھے انسان ہیں، مجھ پر جان نچھاور کرتا تھا۔ میں نے سہیل کی بات مان لی تھی کیونکہ میرے سر پر میرے باپ کا سایہ بھی نہیں تھا۔ بیوہ ماں میرے لیے کیا کچھ کر سکتی تھی، اس لیے میں نے سہیل کی بات مان لی۔ میں نے یہ تک نہیں دیکھا کہ سہیل میرا نکاح کس سے کروا رہے ہیں۔ اگلے دن میرا نکاح تھا اور میں رخصت ہو کر اپنے دوسرے شوہر کے گھر آ گئی۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ میرا دوسرا شوہر میرے کمرے میں آ گیا۔ اس نے میرا گھونگھٹ اٹھایا تو میں حیران رہ گئی تھی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی پھل فروش تھا جس نے مجھے اغوا کاروں کے چنگل سے آزاد کروایا تھا۔ میرے چہرے کے تاثرات دیکھ کر بولا، کیا آپ نے مجھے پہچان لیا ہے؟ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور بولی، میں اپنے محسن کو کیسے بھول سکتی ہوں۔ میری بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بولا، اقرا میرا نام مجید ہے، میں نے جس دن آپ کو بچایا تھا اسی دن میں آپ کی محبت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ کیوں اور کیسے میں یہ نہیں جانتا تھا، مگر آپ کو ہر حال میں حاصل کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے دن رات بہت محنت کی اور اتنے پیسے کمائے جس سے آپ سے شادی کر سکوں۔ میں نے آپ کے گھر جس دن رشتہ بھیجا تھا اس دن مجھے پتہ چلا آپ کی شادی ہو چکی ہے۔ میں نے یہ صدمہ بڑی مشکل سے برداشت کیا۔ میں آپ کی جھلک دیکھنے کے لیے آپ کی گلی میں بھی آیا کرتا تھا۔ ایک دن میں نے آپ کو دیکھا کہ آپ چھت پر کپڑے ڈالنے آئی تھی، تب میں آپ کو دور سے دیکھ کر ہی خوش ہو جایا کرتا تھا۔ پھر ایک دن مجھے پتہ چلا کہ آپ کے شوہر نے آپ کو طلاق دے دی ہے اور وہ کوئی مرد ڈھونڈ رہا تھا جو آپ سے حلالہ کرنے کے لیے رضامند ہو جائے۔ تو میں خوشی سے جھوم اٹھا اور آپ کے شوہر سے کہہ دیا کہ میں حلالہ کرنے کو تیار ہوں، کیونکہ یہ میں چند لمحے آپ کے ساتھ بتاؤں گا تو میری ساری زندگی کی جمع پونجی ہو جائے گی۔ اس دن کے بعد مجید مجھے اتنی زیادہ خوشیاں دیں کہ میں حیران رہ گئی کہ وہ بہت زیادہ اچھا انسان ہے۔ شادی کے تیسرے دن اس نے مجھے طلاق دینی تھی۔ اس دن وہ میرے پاس آ کر بیٹھا اور مجھے کہا کہ اقرا، میں آپ کو لگژری لائف سٹائل نہیں دے سکتا، آپ کے لیے نوکر چاکر نہیں رکھ سکتا، لیکن آپ کو عزت، مان اور پیار دے سکتا ہوں۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ مجھے چھوڑ کر اپنے پہلے شوہر کے پاس مت جاؤ۔ اس نے پہلے بھی آپ کی قدر نہیں کی تو اب کہاں کرے گا؟ ایک بار طلاق دے چکا ہے تو اب کیا گارنٹی ہے کہ دوبارہ آپ کے ساتھ یہ کام نہیں کرے گا یا آپ کے ساتھ اچھا رہے گا؟ میں مجید کی بات سمجھ گئی تھی اور مجید نے مجھے بہت عزت و مان دیا تھا، اس لیے مجھے مجید سے عقیدت تھی۔ اس نے دوبارہ مجھے بچایا، اس لیے سہیل کو میں نے اپنا فیصلہ سنا دیا کہ میں مجید سے طلاق نہیں لوں گی۔ سہیل یہ بات سن کر بہت وویلا بھی کیا اور مجھے سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دیں، لیکن میں اپنا فیصلہ بدل نہیں سکتی تھی اور نہ ہی بدلا۔ میں مجید کے ساتھ بہت خوش تھی اور اللہ پاک نے مجھے بیٹی جیسی رحمت سے بھی نوازا تھا۔ تب مجھے پتہ چلا کہ سہیل نے بھی دوسری شادی کر لی تھی اور اب کی بار وہ مکمل طور پر بیوی کا غلام بن چکا تھا۔ اس نے بیوی کے کہنے پر اپنی ماں اور بہن کو بھی اپنے گھر سے نکال دیا تھا۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ اس نے اچھا کیا، لیکن ہر انسان کو اپنے کیے کی سزا لازمی مل جاتی ہے۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ آپ کو سننے کو ملتی رہیں اس طرح کی نئی نئی اور دلچسپ کہانیاں، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے۔